औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामईन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माँ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजलो करम से खैर अफियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत व सलामती के साथ प्यारो मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए और आपको कभी किसी का मुख्ताज ना बनाए। सामईन, आज मैं आपके साथ रजबुल मुरज्जब के आखिरी जुमा का वजीफा शेयर करूंगी जो कि बहुत ही मुजर्रिब और आसान है। इस वजीफे की बहुत ही फजीलत व बरकत हैं, इसलिए आप इस अमल को, इस वजीफे को जुम्मतुल मुबारक वाले दिन लाजम करें। इंशाअल्लाह आपको फायदा जरूर होगा। आज जो मैं आपके साथ अमल शेयर करूंगी वो कुरानी सूरत पर मुनहसिर है और सब जानते हैं कि अल्लाह की पाक कलाम में कितनी ताकत होती है। रब्बे करीम की पाक कलाम बहुत ही पावरफुल है। कुरानी सूरतें तो वैसे भी बहुत ताकतवर होती हैं, इसलिए आप इस वजीफे को जरूर करें। इंशाअल्लाह बफजले खुदा अल्लाह की रहमत आप पर मूसलाधार बारिश की तरह जरूर बरसेगी। आज का वजीफा उन लोगों के लिए है जिनकी कोई हाजत है, कोई ख्वाहिश है। वो चाहते हैं कि उनकी हर हाजत पूरी हो, हर ख्वाहिश पूरी हो, हर काम में उन्हें कामयाबी मिले, हर मकसद में उन्हें कामयाबी मिले, उनका हर मकसद पूरा हो। कोई भी हाजत हो, इस अमल की बरकत से, इस वजीफे की बरकत से इंशाअल्लाह जरूर पूरी होगी। इस अमल की बरकत से आपकी हर दुआ कबूल होगी, आपकी हर नेक दिली ख्वाहिश पूरी होगी, हर नेक दिली मुराद पूरी होगी, कामयाबी आपका मुकद्दर बन जाएगी, कामयाबी आपके कदम चूमेगी इंशाअल्लाह बफजले खुदा। इस वजीफे को आपने सिर्फ जुमा के दिन ही करना है, सिर्फ एक ही दिन का वजीफा है। आपकी हर हाजत, हर ख्वाहिश पूरी होगी इंशाअल्लाह। अल्लाह करीम आप पर अपनी रहमत भरी नजरे करम जमाए रखेगा। जुमातुल मुबारक का दिन वैसे भी बहुत फजीलत वाला दिन है, बहुत अफजल दिन है। इस दिन आप ज्यादा से ज्यादा आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में दरूद पाक का नजराना पेश करें, अपने आप को पाक साफ करें, नहाएं, खुशबू लगाएं, मस्जिदों की तरफ अपना रुख करें, अल्लाह की बारगाह में अपनी हाजिरी लगवाएं। याद रखें, जुमातुल मुबारक के दिन जितनी जल्दी आप पाक साफ होकर जुमा की तैयारी करके मस्जिद में जाएंगे उतना ज्यादा आपको अजर व सवाब मिलेगा। जुमा के दिन अल्लाह तुबारक व तआला अपने फरिश्तों को एक रजिस्टर और कलम देकर दरवाजे पे खड़ा कर देता है। जो इंसान जितनी जल्दी जाता है उतना ज्यादा सवाब फरिश्ते उस इंसान के लिए लिखते रहते हैं। और याद रखें, उस इंसान के लिए फरिश्ते अल्लाह से खुसूसी दुआ करते हैं कि मौला इसकी हर हाजत पूरी फरमा, हर ख्वाहिश पूरी फरमा। या अल्लाह तेरी पैरवी करता है और जुमा के खुतबे से पहले आपने मस्जिदों में जाना है और मस्जिद में जाकर आका दो आलम ताजदार मदीना सरवर कौनैन हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में दरूद पाक का नजराना पेश करें, नवाफिल अदा करें, वज़ाइफ करें, अल्लाह की बारगाह में गिड़गिड़ाएं। अल्लाह करीम आपकी हर दुआ को सुनेगा, आपकी हर इल्तजा को सुनेगा और कबूल फरमाएगा। जुमा के दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक पढ़ने का फायदा ये होता है कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम खुद फरमाते हैं कि जुमा के दिन अल्लाह पाक अपने फरिश्तों को सोने के कलम और चांदी के कागज देकर जमीन पर भेजता है और वो फरिश्ते लिखते रहते हैं जो बंदा आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दरूद पाक का नजराना पेश करता है। और वो फरिश्ते लिखते हैं कि कौन आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम पे ज्यादा से ज्यादा दरूद पाक पढ़ता है। शबे जुमा और जुमा के दिन आप ज्यादा से ज्यादा आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में दरूद पाक का नजराना पेश किया करें, आका पर दरूद भेजा करें ताकि फरिश्ते आपका दरूद पाक अल्लाह और उसके रसूल की बारगाह में पहुंचा सकें। एक और हदीस में है कि हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान है, जो बंदा एक बार मुझ पे दरूद पढ़ता है अल्लाह पाक उस शख्स पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है और जिसने 10 मर्तबा दरूद पढ़ा अल्लाह पाक उस पर 100 रहमतें नाजिल फरमाता है और 100 दराजात बुलंद फरमा देता है। इसलिए आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दरूद पाक ज्यादा से ज्यादा पढ़ा करें, क्योंकि जुमा के दिन एक एक घड़ी बहुत कीमती होती है और जुमा के दिन ज्यादा से ज्यादा दुआएं मांगा करें, क्योंकि जुमा का दिन बहुत ही अफजल और फजीलतों वाला है।
اس دن کی گئی دعا کبھی رد نہیں ہوتی۔ انشاءاللہ جمعہ کے دن کے صدقے، نبی کے صدقے اللہ پاک آپ کی ہر دعا کو سنے گا اور قبول فرمائے گا۔ جو شخص چاہتا ہے کہ بروز قیامت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت اسے نصیب ہو، اسے چاہیے ہر جمعہ کے دن 100 مرتبہ درود پاک لازم پڑھے۔ جب درود پاک مکمل کر لے تو 1000 مرتبہ آپ نے یا حسیبو یا توابو کا ورد کرنا ہے، یعنی جب اسماء اعظم 1000 مرتبہ مکمل کر لے تو اللہ سے اپنے لیے، اپنی حاجات کے لیے خصوصی دعا کرے۔ یاد رکھیں جب آپ نے وظیفہ کرنا ہے تو اس کے اول آخر آپ نے 11 مرتبہ یا 21 مرتبہ درود ابراہیمی لازم پڑھنا ہے۔ درود پاک تو آپ جمعہ کے دن ویسے بھی لا تعداد پڑھ سکتے ہیں، لیکن اللہ کے ان دو ناموں کو یا حسیبو یا توابو کو آپ نے جمعہ کے دن 1000 مرتبہ پڑھ کے اول آخر درود پاک پڑھ کے بارگاہ الہی میں آپ نے اللہ سے خصوصی دعا کرنی ہے۔ آپ نے اللہ سے اس طرح کرنی ہے کہ مولا اس عمل کو میں نے خالص تیری رضا کے لیے کیا ہے، اپنی رضا میں مجھے راضی فرما۔ یا اللہ قیامت کے دن مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما۔ اس وظیفے کے علاوہ آپ نے جمعۃ المبارک والے دن 100 مرتبہ آپ نے سورۃ کوثر کا ورد کرنا ہے۔ سورۃ کوثر کا جب آپ نے ورد کرنا ہے تو اس کے اول آخر بھی آپ نے 1 مرتبہ یا 3 مرتبہ درود پاک لازم پڑھنا ہے۔ سورۃ کوثر قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورت ہے، لیکن اس کی فضیلت و برکات بہت زیادہ ہیں۔ اس مبارک سورت کی برکت سے اللہ پاک آپ کی ہر حاجت، ہر دعا کو قبول فرمائے گا۔ جب اللہ کے ناموں کو پڑھ لیں، سورۃ کوثر کو پڑھ لیں، درود پاک کو پڑھ لیں، پھر آپ نے اللہ تبارک و تعالی سے خصوصی دعا کرنی ہے کہ مولا فلاں مقصد کے لیے، فلاں حاجت کے لیے میں اس عمل کو کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں، اس مقصد میں مجھے کامیابی عطا فرما، میری اس حاجت کو پورا فرما۔ یا اللہ اس پاک کلام کے صدقے، اس سورت مبارک کے صدقے، جمعہ کے دن کے صدقے، نبی کے صدقے میری حاجات کو پورا فرما، مجھے تمام مقاصد میں کامیابی عطا فرما۔ آپ نے اللہ سے رو رو کر مانگنا ہے، گڑ گڑا کر فریاد کرنی ہے کہ مولا میری خالی جھولیوں کو بھر دے۔ اس طرح آپ نے اپنے لفظوں میں اللہ سے خصوصی دعا کرنی ہے۔ اگر آپ چاہیں تو اس وظیفے کو نماز جمعہ ادا کرنے کے بعد بھی کر سکتے ہیں، اور اگر آپ کے پاس نماز جمعہ ادا کرنے کے بعد وقت نہ ہو تو آپ اس عمل کو نماز عصر ادا کرنے کے بعد بھی کر سکتے ہیں۔ یہ وظیفہ اگر میری کوئی ماں بہن کرنا چاہتی ہے تو وہ نماز ظہر کے بعد یا نماز عصر کے بعد اس وظیفے کو کر سکتی ہے۔ رجب المرجب کے آخری جمعے کا تحفہ ہے، بلکہ جب بھی جمعۃ المبارک کا دن آئے اس دن آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو لازم کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔ اس عمل کو آپ نے صرف جمعۃ المبارک کے دن ہی کرنا ہے، اور پھر اس عظیم وظیفے کی برکت سے آپ کو جو فائدہ ہوگا اس کے اثرات آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے انشاءاللہ۔ اللہ کریم آپ پر کس طرح مہربان ہوتا ہے، اللہ کی رحمت کی بارش آپ پر کس طرح برستی ہے، یہ آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے انشاءاللہ۔ تو یہ تھی اس قرآنی وظیفے کو جمعۃ المبارک کے دن کرنے کی فضیلت و برکات، وظیفہ و فوائد جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔